बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सन 60 हिजरी। एक जालिम बादशाह ने इस सदा को बुलंद किया कि कोई दीन नहीं, कोई रसूल नहीं, ना ही कोई वही आई थी। ताकत दौलत के सामने पूरी दुनिया खामोश रही, किसी ने कुछ नहीं कहा। बस एक चक्की पीसने वाली माँ और एक फटे पुरानी टूटी हुई चप्पल पहनने वाले बाप का बेटा हुसैन इब्ने अली उठे और कहने लगे, ऐ यजीद, तू झूठा है। मेरा नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल हैं। कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है ताकि इंसान अपनी असलाह कर सके। यजीद ने कहा, तू मुझे नहीं जानता, मेरे पास तलवार है, दौलत है, हुकूमत है। इमाम हुसैन ने कहा, मेरे पास सब्र है, शराफत है, सदाकत है। बस रात की तारीकी में इमाम हुसैन अपने नाना रसूल अल्लाह के रोज़े पे आए। अल्लाह के महबूब ख्वाब में आते हैं और फरमाते हैं, ए मेरे नवासे, इसी दिन के लिए तुम्हारी परवरिश की है। इस्लाम पर कुर्बान होना है, अपना सब कुछ दीन खुदा पे फ़िदा करना है, अपने खून से इस्लाम की ताकत बयान करना है, अपने सर को तन से जुदा करवा के कुरान की तिलावत को सुनवाना है ताकि रोज़े महशर तक कोई यजीद ये ना कह सके कि तुम्हारा नाना झूठा था। बस ये कहना था। इमाम हुसैन अपने बहनों बेटियों को लेकर मक्के से होकर करबला की तरफ रवां हो गए। फौजी यजीद ने चारों तरफ से मौला हुसैन को घेर लिया। 3 दिन से पानी बंद कर दिया। इमाम हुसैन सब्र करते रहे। तमाम चाहने वालों को एक खेमे में बुलाया और कहा, ए मुझसे प्यार करने वालों, ये जो बाहर फौज खड़ी है, ये सब मेरे नाना के दीन के दुश्मन हैं, मेरे बाबा के दुश्मन हैं। उन सबको मेरा खून चाहिए, मेरा सर चाहिए। जाओ अपने गांव वापस चले जाओ, तुम्हारे जन्नत का जामिन मैं हूँ। बस ये कहना था। सब इमाम हुसैन को हसद की निगाह से देखते रहे। इमाम हुसैन ने कहा, शायद तुम्हें आँखों की शर्म ने रोक रखा है, अब बस चराग बुझा दो। चराग बुझाना था। इमाम हुसैन ने कहा, जाओ अपने अपने शहर वापस चले जाओ, तुम सबकी जन्नत का जामिन मैं हूँ। तुम सबको शहादत का मर्तबा अल्लाह से मैं लेके दूंगा। जाओ अपने शहर वापस चले जाओ। कुछ देर के बाद इमाम हुसैन ने जैसे ही चराग जलाया, क्या देखते हैं कि सब के सब तलवार अपने गर्दन पर रख कर कहते हैं, ऐ हमारे आका हुसैन, आपको छोड़कर कैसे जाएं? ना हमें जन्नत की लालच है, ना हमें जानों का खौफ है। सिर्फ इतना बताएं, जब रोज़े महशर में आपके नाना पूछेंगे, मेरे नवासे को ऐसे ही छोड़ दिया? आपकी वालिदा पूछेंगी, मेरे बेटे को ऐसे ही तलवारों के बीच छोड़ दिया? तो उनको क्या जवाब देंगे? हमें आपके कदमों पे कुर्बान होना है। बस 10 मुहर्रम को सूरज तुलू हुआ। इमाम हुसैन ने कहा, अकबर अजान दो। अली अकबर की अजान से सहराए करबला गूंज उठा और नमाज फज्र में ही इमाम हुसैन पे हमला हो चुका। एक एक इमाम हुसैन के कदमों पे कुर्बान होता गया। तारीख ने लिखा, इमाम हुसैन अपने नाना रसूल अल्लाह से बहुत प्यार करते थे। अपने नाना रहलत के बाद बार बार अपने बाबा अली से कहते थे, बाबा मुझे नाना की बहुत याद आती है। इमाम अली कहते थे, ए हुसैन, नमाज में दुआ मांगा करो, अल्लाह तुम्हें हम शक्ल पैगंबर अता करेगा। अल्लाह ने अली अकबर अता किया। जब भी नाना की याद आती थी, अली अकबर की ज़ियारत किया करते थे। जब अली अकबर ने कहा, बाबा मुझे भी इजाज़त दें कि मैं भी आपके कदमों पे कुर्बान हो जाऊं। इमाम हुसैन ने फरमाया, जाओ अकबर, अल्लाह के दीन पे कुर्बान हो जाओ। बस जैसे ही घोड़े की जीन से ज़मीन पे आते हैं, इमाम हुसैन अली अकबर के पास आते हैं। देखते हैं नौजवान बेटा 18 साल का। अली अकबर कहते हैं, बाबा मेरे सीने में बहुत तकलीफ़ है। बस जैसे ही सीने से हाथ हटाते हैं, इमाम हुसैन देखते हैं एक पर्ची है जो अली अकबर के कलेजे में लगी है। बस हाथों से पर्ची को पकड़ा है और आसमान की तरफ निगाह करके कहा, ऐ दादाए इब्राहिम, देख लें, जब आप कुर्बानी दे रहे थे, आपकी आंखों में पट्टी बंधी हुई थी। देखो मेरे दादाए इब्राहिम, मैं किस तरह कुर्बानी देता हूँ। बस अल्लाहु अकबर कहकर जैसे ही पर्ची को निकाला, अली अकबर तड़प गए और पर्ची के साथ साथ अली अकबर का कलेजा हुसैन के हाथों में आ गया। बस खून अकबर को लेकर कहते हैं, ऐ अल्लाह कबूल करना, तेरे इस्लाम के लिए मैंने अकबर भी कुर्बान कर दिया। फौज यजीद के सामने कहते हैं, हल मिन नासिर यंसुरना,
ہے کوئی دنیا میں مجھ غریب کی مدد کرنے والا؟ بس سوئے ہوئے لوگوں کی سوئی ہوئی ضمیر خاموش رہی۔ لیکن ایک چھ ماہ کا علی اصغر اپنے آپ کو اپنے ماں کی گود سے گرا کر کہتا ہے کہ مجھے بھی میدان میں لے چلو، میں بھی میرے آقا حسین کے قدموں پہ قربان ہوں گا۔ بس امام حسین کو علی اصغر دے دیا اور کہا، اے میرے آقا، یہ سوتا نہیں، اسے پانی پلاؤ۔ امام حسین اپنے 6 ماہ کے اصغر کو لیے میدان میں آتے ہیں اور کہتے ہیں، اے لوگوں، اگر تمہاری جنگ مجھ سے ہے تو میرے نانا کے دین سے ہے، اگر تمہاری نفرت ہے تو میرے بابا علی سے ہے، مجھ سے ہے۔ اس 6 سال کے ماہ کے بچے کی کیا قصور ہے؟ اس بچے نے 3 دن سے پانی نہیں پیا ہے۔ تو کسی ظالم نے کہا، اصغر اگر خود پانی مانگے گا تو ہم اس کو پانی پلائیں گے۔ امام حسین نے کہا، اصغر پانی مانگو۔ یہ سننا تھا کہ عمر بن سعد نے کہا، جلدی اصغر کا نشانہ لگاؤ اور جلدی تیر سے اس کا کام تمام کر دو، یہ آل رسول ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ آج اصغر پانی مانگ لے گا اور اگر اصغر کی معصوم آواز فوج یزید تک پہنچی تو سب کے سب لوگ ہمارے خلاف ہو جائیں گے۔ اور جیسے تیر سے جانوروں کا شکار کیا جاتا ہے، ایک 6 ماہ کے بچے پر وہ تیر چلایا۔ وہ تیر 3 نوک کی تھی۔ تاریخ نے لکھا، ایک علی اصغر کے کان میں لگی، ایک گلے میں لگی اور ایک کمر میں لگی۔ تیر اتنا بھاری تھا کہ جہاں جہاں تیر جا رہا تھا اصغر بھی وہاں وہاں جا رہے تھے۔ تیر علی اصغر کو چیر کے امام حسین کے بازو میں آ لگا۔ امام حسین نے جیسے ہی اپنے معصوم اصغر کو دیکھا کہ کچھ خون نکل آیا، امام حسین نے اس خون کو لے کر آسمان کی طرف پھینکنا چاہا، آسمان رونے لگا۔ زمین کی طرف پھینکنا چاہا، زمین تڑپ گئی۔ وہ خون اصغر اپنے چہرے پر مل لیے اور کہا، روز محشر میں اپنے نانا کو دکھاؤں گا کہ نانا، آپ کے دید کے لیے میں نے اصغر کس طرح قربان کر دیا۔ بس امام حسین علیہ السلام تنہا رہ گئے اور آگے زینت العابرین کو وصیت کرتے ہیں کہ اے سجاد، میرے بعد دین کی حفاظت کرنا، نماز قضا نہیں کرنا، قدم قدم پہ اپنے نانا کی صداقت اور رسالت کو بیان کرتے رہنا۔ اپنی بہنوں سے، بیٹیوں سے الوداع کہہ کے میدان میں آتے ہیں اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی صداقت کو بلند کرتے ہیں۔ جو بھی علی شیر کے سامنے آتا وہ مار دیا جاتا۔ بس سب نے یہ مل کر فیصلہ کیا کہ یہ عباس کا بھائی اور علی کا بیٹا ہے، رسول اللہ کا نواسا ہے، اس سے کوئی جیت نہیں سکتا۔ دور چلے جاؤ اور دور سے تیر چلاؤ اور پتھر چلاؤ تاکہ حسین گھوڑے کی زین سے زمین پہ آ جائے۔ بس تیروں کی برسات ہوئی، نبی کے نواسے پر، زہرا کے لال پر۔ بس رسول اللہ کا نواسا جب گھوڑے کی زین سے زمین پہ آیا، نہ زین پہ تھا نہ زمین پہ تھا، تیروں کی مسلح پر تھا۔ عمر بن سعد نے کہا، حسین کا سر کاٹو۔ جب بھی حسین کا سر کاٹنے کے لیے کوئی قریب جاتا ہے، جیسے ہی دیکھیں حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ کا چہرہ نظر آتا، وہ رو کر واپس آ جاتے ہیں۔ بس شبر قریب آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ کام میں ہی کروں گا۔ امام حسین کی گردن پہ چھری رکھتا ہے اور جیسے ہی چھری چلانا شروع کرتا ہے، دیکھتا ہے امام حسین کے لب ہل رہے ہیں۔ وہ سوچتا ہے کہ شاید حسین ہمیں بد دعا دے رہے ہیں۔ قریب آ کے سننے کی کوشش کرتا ہے تو امام حسین کے مبارک لبوں سے آواز آتی ہے، اے اللہ، میری قربانی کو قبول کرنا۔ اے اللہ، تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے اس عظیم امتحان کے لیے چنا۔ امام حسین کے ایک ایک قطرے نے قیامت تک کے اس صدا کو بلند کر دیا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے قابل نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رسول ہیں۔ بعد حسین خیام چلے گئے، امام حسین کی بہنوں کو قید کیا گیا، بازاروں میں پھرایا گیا، پتھر مارے گئے، لیکن امام حسین کا کٹا ہوا سر قرآن کی تلاوت سناتا گیا، وہ دنیا کو بتاتا گیا کہ دین حق کیا ہے۔ سلام ہو دین بچانے والے اس نواسے رسول حسین ابن علی پر۔